अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नवाज़ शरीफ साहब इमरान खान बन गए हैं। जो चीज़ें आज नवाज़ शरीफ साहब या उनकी पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग कर रही है, कभी यही चीज़ें इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किया करती थी। 2017-18 से पहले आप माहौल देख लें, उस वक्त विकटें गिरती थी और मुखालफीन जो हैं वो जौक तर जौक जो है वो पीटीआई में शामिल हो रहे थे। रोज़ बताया जाता था तकरीरों में, आज ये विकेट गिर जाएगी, आज ये विकेट गिर गई, आज फलानी विकेट गिरने वाली है, 2 विकेटें 3 विकेटें इकट्ठी गिर जाएंगी। एक लहर बनाई गई थी, एक मोमेंटम बिल्ड किया गया था, एक माहौल बनाया गया था, एक प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया गया था उस वक्त कि इमरान खान साहब जो है वो इक़्तिदार में आ रहे हैं। वो तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है वाली बात जो है उसको आप अगर ऐसे पढ़ें कि इक़्तिदार आ नहीं रहा या मिल नहीं रहा बल्कि मिल गया है, तो वो कुछ गलत नहीं होगा। उस वक्त भी यही माहौल बनाया गया था। अभी नून लीग भी तकरीबन उसी फार्मूले पे, उन्हीं चीज़ों पे, उन्हीं लाइंस पे काम कर रही है, अमल कर रही है और कोशिश कर रही है कि जो इक़्तिदार है, जिसका रास्ता हमारे मुल्क में रावलपिंडी से होकर आता है, इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार का रास्ता है वो रावलपिंडी से होकर आता है, तो उसको सही से फॉलो किया जाए और उसको बिल्कुल उसमें कोई गलती ना किया जाए, कोई जंप खड्डे शड्डे जो है उससे बच के जो है इक़्तिदार के जो वो एक ऐवान है उसमें दाखिल हुआ जाए। 2017-18 की जो चीज़ें अगर आपके जहन में हैं तो आप देख लें, अभी 2023-24 में भी तकरीबन वही कुछ रिपीट हो रहा है। लेकिन इस सब की एक कीमत होती है, यानी कि इक़्तिदार में आने की एक कीमत होती है जो आपको चुकानी पड़ती है। वो कीमत क्या है? वो कीमत ये है कि आपको अपने नज़रिए से पीछे हटना पड़ता है, आपको अपनी आइडियोलॉजी से जो है वो डेविएट करना पड़ता है। आपको जिस नज़रिए के ऊपर आप लोगों को लेकर आ रहे होते हैं, एक मोमेंटम बिल्ड कर रहे होते हैं, उसको खुद ही वायलेट करना पड़ता है, उसको पामाल करना पड़ता है। एक मिसाल तो जो अजबर है लोगों को, वो तो सीधी सी है कि जी वोट को इज़्ज़त दो। वो उसका कैसे हशर नशर किया नून लीग ने खुद ही, वो सबके सामने। कभी नून लीग जो है वो पीटीआई को और पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब को वो ताना देते थे और वो एक बड़ा उनके ख़िलाफ़ बिल्ड करते थे नैरेटिव के, जनाब ये यू टर्न लेते हैं, यू टर्न पे यू टर्न लेते हैं और ये यू टर्न खान हैं और फलाना और ये वो तो खैर उनके अपने पॉलिटिकल कैरियर में ऐसी बेशुमार मिसालें मौजूद हैं कि जिसमें खान साहब ने वाकई बहुत सारी जगहों पर यू टर्न लिए और वो प्रूफ हो गई। लेकिन नून लीग ने भी एक बड़ा मेजर यू टर्न लिया है। ये जो वोट को इज्जत दो है ये तो एक तरफ रह गया, अभी जो इन्होंने एक और यू टर्न लिया है जो बड़ा मेजर यू टर्न है वो क्या है? अभी नून लीग ने बाप पार्टी के बेशुमार लोगों को अपनी पार्टी में शामिल किया है। जी हाँ, ये वही पार्टी है कि जिसके बारे में बड़ा नैरेटिव बिल्ड किया था खासकर मरियम नवाज साहिबा ने, और उस पार्टी को ऐसा प्रेजेंट किया था, ऐसा लेबल किया था कि ये जी इस्टेब्लिशमेंट की तख्लीक करदा पार्टी है या ये ब्रेन चाइल्ड ऑफ इस्लाम इस्टेब्लिशमेंट है। और इस पार्टी के लोगों का किसी पार्टी के साथ मिलना बड़ा मायूब काम है, बड़ा जो है ना वो गलत अमल है। और पीपल्स पार्टी को उन्होंने बहुत ज़्यादा लताड़ा था। जब यूसुफ रज़ा गिलानी को लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए कुछ वोटों की ज़रूरत थी तो पीपल्स पार्टी ने 4 वोट जो हैं वो बाप पार्टी से लिए थे, तो उसके ऊपर मरियम नवाज साहिबा ने जो है वो बड़ा जो है वो उनको लताड़ा था और कहा था कि जनाब आपने बाप पार्टी से वोट लेकर जो है ना बाप के बाप को भी अपना बाप बना लिया है, कुछ इस तरह का उन्होंने जुमला दिया था और बहुत सारी उन्होंने बातें की थी उस वक्त। और नून लीग की लीडरशिप के बयानात उस वक्त के अभी भी मौजूद हैं, आप उठाकर देख सकते हैं कि जी बाप पार्टी के साथ मिलने का मतलब है कि आप इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट से जो है आगे बढ़ रहे हैं। अभी क्या तब्दील हुआ है कि जो बाप पार्टी के लोगों को आपने उठा लिया है? कौन सी ऐसी बड़ी चीज़ जो है सिग्निफिकेंट हुई है कि जो आपने उठा लिया है? ये मेजर जो यू टर्न है, इसकी 2-3 मिसालें और भी मैं आपको दे देता हूँ। जो अभी हमारे वज़ीर आज़म हैं अनवारुल हक काकड़ साहब, इनको कौन बनाकर गया वज़ीर आज़म? शहबाज शरीफ साहब और जो लीडर ऑफ द अपोजिशन थे नेशनल असम्बली में राजा रियाज साहब। राजा रियाज साहब कितने लीडर ऑफ द अपोजिशन थे कि वो जैसे ही ख़त्म हुआ टेन्योर वो नून लीग में शामिल हो गए। तो मतलब वो नून लीग में ही थे, उनकी भी वही बात थी कि जो नून लीग की बात थी। जो अनवारुल हक काकड़ साहब हैं उनका ताल्लुक भी बाप पार्टी से था। शहबाज शरीफ साहब उनको खुद जो है प्राइम मिनिस्टर बनाकर गए हैं। इससे पीछे चले जाएं, नून लीग ने सर पैर का जोर लगा लिया था चेयरमैन सेनेट अपना बनाने के लिए, नंबर भी पूरे थे, सारी चीज़ें ओके थीं, उसके बावजूद वो सादिक संजरानी साहब को हरा नहीं सके थे। सादिक संजरानी साहब भी बाप पार्टी से हैं और वो चेयरमैन सेनेट बने, एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा बने हैं। ये सारी चीज़ें हमें मालूम है। नवाज शरीफ साहब ने, मरियम नवाज साहिबा ने, नून लीग की लीडरशिप ने एक रट लगाई हुई थी, एक जनाब उन्होंने वो एक जुमला रटा हुआ था कि जी यू शुड बी स्टैंडिंग ऑन द राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री, और आपको वो काम करने के चाहिए जो आइडियोलॉजी के तौर पे मतलब आपको कोई चैलेंज ना कर सके, आपकी आइडियोलॉजी से आपको पीछे नहीं हटना चाहिए और ये वो। तो भाई अभी ऐसा क्या तब्दीली आ गई, ऐसी कौन सी चेंज आ गई है कि जो बाप पार्टी बिल्कुल क्लीन हो गई है? अगर वो क्लीन थे, मैं कहता हूँ कि उनका कसूर नहीं है, आपने उनको ऐसा लेबल किया था। अगर वो ठीक थे
تو آپ نے غلط لیبل کیوں کیا؟ لیکن اگر وہ غلط تھے تو آج وہ ٹھیک کیسے ہو گئے ہیں؟ آپ کے صرف پارٹی میں شمولیت کے لیے جو ہے وہ ساری چیزیں بھول جائیں، سارے لوگ جو ہیں اس کو ختم کر دیں جو پچھلی تمام چیزیں آپ نے بلڈ اپ کی تھیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے اور ایسا نہیں ہوتا ہے. جب بھی تاریخ آپ کو چاہے وہ چند سالوں کے بعد کرے یا چند عشروں کے بعد یا چند صدیوں کے بعد آپ کو جج کرے تو وہ بڑا بروٹلی آنیسٹ ہو کے آپ کو جج کرتی ہے، اور آپ کو جج کرنا بھی چاہیے چاہے وہ کوئی بھی ہو. یہ نہیں کہ ان کی بات کر رہا ہوں. 2017-18 میں جو معاملات پی ٹی آئی کو بہت صاف ستھرے لگتے تھے، بالکل ٹھیک لگتے تھے، کیونکہ ان کو آگے آنے والا اقتدار نظر آ رہا تھا کہ جناب اب ہماری حکومت بننے والی ہے. ابھی نون لیگ کا یہی حال ہے. تو جو چیزیں اس وقت غلط تھیں وہ آج غلط ہیں، جو اس وقت ٹھیک تھی وہ اس وقت ٹھیک تھیں، آج بھی ٹھیک ہیں. لیکن بات یہ کہ جب آپ ایک نیریٹو بلڈ کرتے ہیں، آپ ایک کہانیاں جو ہے نا لوگوں کو سناتے ہیں، آپ ایک بڑا ماحول بناتے ہیں کہ جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا فلانا، اور جناب ہم نے یوں کر دینا ہے اور وہ کر دینا ہے، کیونکہ آپ کو اقتدار کی بھنک مل گئی ہے، آپ کو ایک راستہ نظر آ گیا، آپ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ جناب اگر آپ یہ کام کر لیں، یہاں آپ اپنی جو آئیڈیالوجی اس کو چھوڑیں، آپ وہ کام کریں کہ جو آپ نہیں کرنا چاہتے، یا آپ سے وہ کام کروائے جائیں کہ جو آپ نہیں کرنا چاہتے، تو اقتدار آپ کو مل جائے گا. ابھی الیکشن نہیں ہوئے، 2017-18 میں بھی الیکشن نہیں ہوئے تھے، لیکن ایک لہر، ایک مومنٹم، ایک ماحول بن گیا تھا کہ جی پی ٹی آئی اقتدار میں آ رہی ہے. ابھی 2024 کے الیکشن نہیں ہوئے ہیں، لیکن ایک ماحول بن رہا ہے اور بن چکا ہے. اور یہ جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جن کو ہم روز دیکھتے ہیں، ڈسکس کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اس سے بالکل واضح ہو رہا ہے کہ ابھی آئندہ جو اقتدار کی جو ہے مسند وہ کس کے حصے میں آئے گی، وہ نواز شریف صاحب یا نون لیگ کے حصے میں آئے گی. یہ بظاہر ایسا ہی لگ رہا ہے اگر کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں آ جاتی اور کوئی بہت بڑا چینج نہیں آ جاتا. باپ پارٹی کے لوگوں کا نون لیگ میں شامل ہونا کوئی بہت انہونی بات نہیں ہے یا کوئی ایسی ان یوزول ڈیولپمنٹ نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ یاد دلانا ضروری ہے کہ آپ نے اسی پارٹی کے خلاف ایک نیریٹو بلڈ کیا تھا، ایک ماحول بنایا تھا کہ جناب اس پارٹی کے ساتھ الحاق، اس پارٹی کے ساتھ چلنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن اس پارٹی نے آپ کو بہت ساری جگہوں پہ دھول چٹائی، چاہے وہ چیئرمین سینٹ کے الیکشن ہوں، چاہے اس کے بعد کی کوئی چیزیں ہوں، آپ ہاتھ ملتے رہ گئے، آپ کچھ نہیں کر سکے. ابھی آپ نے شاید یہ انڈرسٹوڈ کر لیا ہے کہ جناب جو راستہ اسلام آباد کو آتا ہے اقتدار کا، وہ راول پنڈی سے ہی ہو کر آتا ہے، تو کیوں نہ اسی راستے پر چلا جائے، اور اس کے لیے نظریہ شذریہ یہ وہ ساری چیزوں کی چھوٹی موٹی قربانی دیتے ہیں. کیا ہے خیر ہے، بعد میں پھر لڑ جھگڑ کے 2-3 سال حکومت کر کے اور پھر ایک نیریٹو بلڈ کریں گے کہ جی فوج نے یہ کر دیا، فلانے نے یہ کر دیا، اسٹیبلشمنٹ نے یوں کر دیا، ہم تو یہ کرنا چاہتے تھے، ہم تو یہ کرنے کے لیے آئے تھے لیکن ہمیں کرنے نہیں دیا گیا. اور پھر آپ ایک ووٹ کو عزت دو کی طرح کا نعرہ لگا دیں گے اور اسی طرح کا نیریٹو بلڈ کریں گے تاکہ اقتدار اگلے جو 5 سال کا ہے اس کے لیے ماحول بن جائے اور پھر کوئی چیزیں سامنے آ جائیں. یہ اگلے 5 سال میں نہ ہو، اس سے اگلے 5 سال میں ہو جائے گا، لیکن یہی سائیکل جو ہے نا وہ ریپیٹ ہوتا رہے گا، یہی سب کچھ چلتا رہے گا. ہر پارٹی اسی طرح ہی جو ہے نا وہ بیچتی ہے. یہی نون لیگ، یہی پیپلز پارٹی، یہی سارے لوگوں نے جب عمران خان کا جو اقتدار جا رہا تھا تو انہوں نے بڑا ماحول بنایا ہوا تھا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ یہ، اسٹیبلشمنٹ وہ، پھر یہ اقتدار میں آئے، یہ ٹھنڈے پڑ گئے. عمران خان صاحب جب جا رہے تھے اور جب چلے گئے فائنلی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو ہے وہ نیریٹو بلڈ کیا. ابھی ان کی نہیں بنی اور وہ 9 مئی ہو گیا اور پھر چیزیں بالکل ہی بدل گئیں. لیکن کوئی خاص فرق نظر نہیں آ رہا ہے اگر آپ پولیٹیکلی دیکھیں چیزوں کو، 2017-18 کے ماحول کو اور ابھی کو دیکھیں تو اسی طرح کا ایکسٹرا آرڈنری جو ایک ماحول اس وقت پی ٹی آئی کو مل رہا تھا آج نون لیگ کو مل رہا ہے. تو فرق کیا ہے؟ فرق وہی ہے کہ جی آپ اپنی بات سے پیچھے ہٹ جائیں، اپنے نظریے سے پیچھے ہٹ جائیں، آپ نے جو کہا ماضی میں اس کو ہی وائلیٹ کریں خود بخود، تو باقی چیزیں آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائیں گی اور وہ ہو رہی ہیں. تو نون لیگ کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے. میں نے 8-10 لوگوں سے نون لیگ کے پوچھا بھی کہ آپ نے یہ جو کام کیا ہے، باپ پارٹی کے لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کیا ہے، اس کے حوالے سے کوئی جواب، کوئی توجیہ، کوئی تو بات بتائیں کہ یہ کیوں فیصلہ کیا گیا اور اس کے پیچھے کیا ہے، اور آخر ایسا کیا بدلا ہے کہ ابھی آپ کو باپ پارٹی بری نہیں لگ رہی ہے یا غلط نہیں لگ رہی ہے. تو اس کا کوئی جواب نہیں آیا. آئی ہوپ کہ وہ کوئی جواب دیں اور ہم اس کو سنیں اور اس کو سوچیں کہ ہاں جی اس میں کتنی جان ہے اور کتنی نہیں ہے. لیکن بہرحال یوسف رضا گیلانی صاحب سے میری بات ہوئی تو وہ اس وقت لیڈر آف دی اپوزیشن کے جب معاملے پر ان کو ووٹ لیے تھے انہوں نے، تو یہ وہی یوسف رضا گیلانی ہے، تو انہوں نے ایک ہی جملہ عنایت فرمایا، انہوں نے کہا کہ جی دس از پالیٹکس. تو جب تھوڑا سا اور میں نے ان کو پش کیا تو ہی اگریڈ کہ دس از پالیٹکس بٹ اٹس اے میجر یو ٹرن. یہ ایک بہت بڑا یو ٹرن ہے جو نون لیگ نے لیا ہے، اور یہ یو ٹرن پہلی دفعہ نہیں لے رہے ہیں، یہ لیتے رہے ہیں ماضی میں بھی، آج لیا ہے، آئندہ بھی لیں گے، کیونکہ یہ یو ٹرن لینا اقتدار حاصل کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. تو آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.